सुबह का वक्त था, सब नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे। सादिया हस्बे आदत हर काम में हाथ बटा रही थी, मगर परवीन बेगम ने इसकी एक भी ना मानी थी। वो इसे अच्छे से तैयार करवा कर मेज पर लेकर आई थी। जुहेब भी हमरा था। अरे राबी अभी तक क्यों नहीं उठी? जाओ वकार, जरा लेकर आओ इसे। परवीन बेगम ने सादिया को पराठा और ऑमलेट देते हुए कहा था। इतने में राबी जमाई रोकती सब में आकर बैठी थी। अम्मू, बहुत भूख लगी है, जल्दी से नाश्ता दे मुझे। राबी ने बिना किसी को भी देखे कहा था। जुहेब ने परवीन बेगम से पहले अपनी प्लेट राबी के आगे रखी थी। ये लो मेरी गुड़िया, वो खलूस से बोला था। राबी ने एक नज़र सब पर डालकर चुपचाप नाश्ता करना शुरू कर दिया था। वाह आपी, ये तुम ही हो? इतनी चुप, ये मैं क्या देख रहा हूँ? वकार ने राबी को चुटकी काट कर आहिस्ता से कहा था। इस पर वो भी खामोश रही। नाश्ता उठाया जा चुका था। अब परवीन बेगम टीवी लाउंज में सबसे आकर बैठ गई थी, जहां राबी के अलावा सब मौजूद थे। वो हैंड फ्री लगाकर छत पर जा चुकी थी। आज मौसम अच्छा था, बादल गहरे थे, ठंडी हवा चल रही थी। बेटा, फिर क्या इरादा है? कहाँ लेकर जा रहे हो सादिया को घुमाने? चची, दुबई से सुबह ही कॉल आई थी, कुछ मसले चल रहे हैं, बस कल की टिकट करवा कर वापसी का इरादा है। सादिया, तुम अपनी तैयारी देख लो, वहां बहुत गर्मी है। तुम ऐसा करो, कुछ देर तक मेरे साथ चलो, थोड़ी गर्मी की शॉपिंग करवा दूं। इसने यकमुश्त दोनों को मुखातिब किया था। जी, कपड़े हैं मेरे पास। सादिया ये बोलना चाहती थी, मगर झूठ बोलने में नुकसान इसका अपना था, क्योंकि अरसा हुआ था इसे लॉन के कपड़े लिए। इसने खामोशी से सर हिलाया था। ठीक है बेटा, तुम सादिया को दुबई में जरूर घुमाना फिराना। कारोबार के चक्कर में सादिया को नजरअंदाज ना करना। मैं राबी को कहती हूँ आप दोनों के साथ चलने को। इसे सारी अच्छी मार्केट्स का पता है। आंटी, मैं खुद कह देती हूँ। किधर है वो? सादिया ने उठते उठते पूछा था। बेटा, ऊपर गई है वो छत पर, मैं जरा काम देख लूं। सादिया को ऊपर वॉक करती मजे से म्यूजिक सुनती राबी नीचे से नजर आ गई थी। वो इसके पास ऊपर आई थी। राबी ने हैंड फ्री निकाल कर सादिया की तरफ मुस्कुरा कर देखा था। सादिया, आप ही देखें कितने मजे का मौसम हो रहा है। पता है, ऐसे मौसम में मेरा दिल करता है मुझे पंख लग जाएं और मैं उड़ जाऊं। राबी दुपट्टा फैलाकर झूम कर बोली थी। राबी, अल्लाह तुम्हें सच में पंख लगा दे, तुम बहुत खुश नसीब हो। सादिया उदास सी बोली थी। मैं कहाँ से खुश नसीब हूँ? जब से होश संभाला है अम्मू की बातें सुन रही हूँ। मेरी हर खुशी में नुक्स नजर आता है इनको। बहुत ही तंग हूँ मैं कसम से, मगर मेरा गुजारा भी नहीं अम्मू के बगैर। जिस दिन दो नुकत ना सुनाए खाना नहीं हजम होता मुझे। इतना ढीठ कर दिया है। हाँ हाँ हाँ, वो एक बार फिर दिल से हंसी थी। यही खुश नसीबी है तुम्हारी गुड़िया। आप भी गुड़िया कहेंगी मुझे? वो एकदम संजीदा हुई थी। जी, जोहेब की गुड़िया, मेरी गुड़िया। वो राबी का हाथ मोहब्बत से पकड़कर बोली थी। माँ बाप की डांट कितनी भी सख्त हो, रात की नींदें नहीं उड़ाती, तकिया नहीं भिगोती, क्योंकि इसमें मोहब्बत होती है। गैरों की ऊंची आवाज भी जीने का हक छीन लेती है। यतीमी और मस्कीनी वो गुनाह है जिसकी सजा हर इंसान देना अपना हक समझता है। घड़ी की टुक टुक भी किसी कोड़े, किसी चाबी के मानंद लगती है। सादिया आप दीदा हुई थी। अरे सादिया बाजी, अब तो बदल गया ना सब। जुहेब भाई जैसे जिम्मेदार और मोहब्बत करने वाले इंसान आपके हमसफर बन गए हैं। राबी ने इसे प्यार से पिचकारा था। चलो, मैं तुम्हें लेने आई थी, कल हम दुबई जा रहे हैं। मेरे पास गर्मी के कपड़े बहुत कम हैं, वो लेने के लिए जा रहे हैं मैं और जुहेब, और तुम मेरे साथ चलोगी। सादिया ने आंसू साफ करते हुए मुस्कुरा कर कहा था। दुबई? मगर ऐसे कैसे? सादिया ने राबी के रद्द अमल पर हैरानगी से देखा था। मेरा मतलब है, कल रात तक तो ऐसा कोई इरादा नहीं बताया जुहेब भाई ने, और अभी दिन ही कितने हुए उनको पाकिस्तान में आए हुए। राबी ने होंठों पर जुबान फेर कर बात को मुश्किल संभाला था। वो कुछ मसला हो गया है कारोबार में, उनका वहां होना जरूरी है। चलो नीचे चलते हैं, तुम तैयार हो जाओ। सादिया ने नीचे जाते हुए इसे कहा था। जाने की बात पर राबी का दिल बुझ सा गया था। वो बेदम सी चलती नीचे आई थी। बेदिली से तैयार होकर वो गाड़ी में आकर बैठी थी। मुख्तलिफ दुकानों से जुहेब ने सादिया को हजारों की खरीदारी करवाई थी। अब इसने गाड़ी एक जगह रोक दी थी। राबी जो अपनी सोचों में गर्क थी, गाड़ी रुक जाने पर हाल में वापस आई थी। सब ले लिया है मैंने जुहेब, अब कुछ नहीं रहता। सादिया जो फ्रंट सीट पर बैठी थी वो फौरन मुस्कुरा कर बोली थी। हाँ, मगर हमारी गुड़िया की चाट तो रहती है ना? और राबी की तरफ पीछे देख कर बोला था। जी जुहेब भाई, वो फीकी सी मुस्कुराहट के साथ इतना ही बोल पाई थी। मौसम जो सुबह का ही खराब था, अब बूंदाबांदी शुरू हो चुकी थी। बारिश। राबी फौरन बाहर निकली थी। वो दोनों हाथ फैलाकर बारिश के नन्हे नन्हे कतरे मुट्ठी में भर रही थी। सादिया अंदर बैठी हाथ बाहर निकाल कर मौसम का मजा ले रही थी।
जबकि ज़ुहैब भी बाहर निकला था। बारिश थोड़ी तेज हुई थी। राबी बारिश में मगन खड़ी थी, जबकि ज़ुहैब अपने गीले बालों में हाथ फेरता इसके पास आया था। आज तो पकोड़े खाने भी बनते हैं ना गुड़िया, वो घर जाकर खिलाओगी या यहीं खा लें? राबी ने अपने गीले चेहरे से ज़ुहैब की तरफ देखा था। आप कल मत जाएं ज़ुहैब भाई प्लीज, मैं अभी मेंटली तैयार नहीं हूँ। वो अपनी इस अचानक की बेतुकी फरमाइश पर खुद भी हैरान हुई थी। ज़ुहैब ने हैरानगी से इसकी आंखों में देखा था, वो रो रही थी। इसके चेहरे पर सारी नमी बारिश की बूंदों की नहीं थी। जो इसकी आंखों में वो पड़ चुका था, इसका मतलब शायद राबी अभी खुद भी नहीं जानती थी। ज़ुहैब, सादिया की आवाज़ ने वो सकता तोड़ा था। जी जी ज़ुहैब की जान, वह जवाब सादिया को दे रहा था, मगर नजरें हनूज राबी की लाल होती आंखों पर थी। पता है जब भी बारिश होती थी मैं कोई ये ख्वाहिश करती थी, काश कभी ऐसी बारिश भी हो जब हम साथ हों, और आज ये वक्त आ गया। मैं बहुत खुश हूँ। चलो बाहर आ जाओ, इस लम्हे को यादगार बनाते हैं, हमारी मोहब्बत की पहली बारिश। ज़ुहैब ने राबी को यकसर नजरअंदाज करते हुए दरवाजा खोलकर सादिया का हाथ पकड़कर बाहर निकाला था। वो नहीफ वजूद गोया जीने लगा था, वो भी अपनी जिंदगी का मतलब जानने लगी थी। चलो गुड़िया चाट का मजा लेते हैं। वो राबी को मुखातिब करते हुए फूड एरिया में अंदर की तरफ बढ़ गया था, जहां लोगों का रश आज मौसम की मुनासबत से काफी ज्यादा था। रंग रंग की खुशबुएं हवा में घुल रही थी, जिससे भूख को और इश्तियाल आ रहा था। वो तीनों एक साइड टेबल पर बैठ चुके थे। राबी खुद को बमुश्किल नॉर्मल किए हुए थी। वो अब सी करती चाट खा रही थी, जबकि इसका साथ सादिया ने भी दिया था। ज़ुहैब सादिया को खुश देखकर दिल से खुश नजर आ रहा था। सादिया के लिए ये सब बिल्कुल किसी ख्वाब की मानिंद था। ज़ुहैब को सादिया में इतना मगन देखकर हसरत तो बिल्कुल नहीं हुआ था। वो दोनों की खुशी से नाखुश नहीं थी, मगर सच तो ये है वो खुश भी नहीं थी। कुछ था जो इसकी बेचैनी की वजह था। दिमाग मुसलसल इस रवैये की तरदीद कर रहा था, मगर दिल था कि धरना देकर बैठा था। बारिश तेज हो गई थी। लोग बहुत खुश थे, क्योंकि अब्रे रहमत काफी हफ्तों बाद खुलकर बरसा था। मिट्टी की भीनी भीनी खुशबू हर तरफ फैल चुकी थी। जल थल का समा था, बाहर भी और इन तीनों नफूस के दिलों में भी। शुरुआत हो या इख्तिताम, दिल बेचैन ही हुआ करता है। सादिया और ज़ुहैब का दिल इस खूबसूरत रिश्ते से मुकम्मल खुद को होने पर बेचैनी की हद तक पुरसुकून महसूस कर रहा था, जबकि राबी का दिल आज शायद पहली बार अपने धड़कने का सबूत देखकर शिद्दत से बेचैन हुआ था। मामी आज तो मौसम खराब है, दिल कर रहा है छुट्टी कर लूं, घर बैठकर कुछ पका कर खाती हूँ। हानि ये बात सिर्फ सोच सकती थी। इतने में ऑफिस की गाड़ी ने अपने मुकर्ररा वक्त पर हारन दिया था। वो अबाया पहने तैयार खड़ी थी। वो मामी को बताकर जल्दी से गाड़ी में बैठी थी। कुछ देर में अब वो ऑफिस में थी। आज इसको ऑफिस में एक हफ्ता हो चुका था। अब कुछ कुछ काम इसको समझ आने लगा था, और हादी ने इस पर कुछ जिम्मेदारियां भी डाली थीं। आज इन दोनों को लाहौर से इस्लामाबाद एक ज़रूरी मीटिंग के लिए शाम तक पहुंचना था। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम, हादी ने फ़ोन पर किसी से बात करते हुए मुख्तसिर कहा था। अब वो कॉल काट कर बैठ गया था। आज इस खास मीटिंग के लिए हादी की तैयारी भी खास थी। वो रोज़ से ज़्यादा जाज़िबे नज़र लग रहा था। सर आज 12 बजे हमारी इस्लामाबाद की फ़्लाइट है। इससे पहले आपको ताज बिल्डर से टेंडर के बारे में डील फाइनल करनी है। इसके बाद आपको अपनी मॉम को कॉल करनी है, दवाई का पूछना है, और इसके बाद आप कॉफ़ी। मिस हानी मॉम अब ठीक हैं, अब दिन वाली दवाई स्टॉप करवा दी गई है। डॉक्टर ने सुबह इनको दवाई देकर आ रहा हूँ। आप बहुत प्यार से मेरी मॉम की दवाई डेली मुझे याद करवाती हैं। आई लाइक इट वेरी मच। वो चेयर घुमाता हुआ अपने खास अंदाज में बोला था। इट्स माई ड्यूटी सर, वो कंधे उचकाकर बोली थी। मिस्टर आबिद नॉक करके अंदर आए थे। सर इस्लामाबाद में तेज बारिश और तूफानी मौसम की वजह से फिलहाल तमाम फ्लाइट डिले है। आपको वेट करना पड़ेगा, या फिर अगर आप अभी भी बाय रोड जाते हैं तो यहाँ से आपको अभी निकलना होगा। आबिद साहब ने अपनी ड्यूटी पूरी की थी। ये मीटिंग पहले ही मॉम की तबीयत की वजह से एक बार कैंसिल करवा चुका हूँ। अगेन इनको इनकार नहीं कर सकता। हम अभी निकलते हैं। वो अपना जरूरी सामान लेकर नीचे गाड़ी की तरफ आया था। हानि भी कुछ फाइल्स के हमरा पीछे आई थी। हानि वहाँ का मौसम ऐसे ही खराब रहा तो या तो हमें अगेन बाय रोड आना होगा, या फिर रात वहीं रुकना पड़ेगा। दोनों सूरतों में आप घर सुबह ही जा पाएंगी। हादी गाड़ी का दरवाजा खोलने के लिए हाथ रख कर बोला था। मैं घर बता देती हूँ सर। हानि पीछे का दरवाजा खोल कर बोली थी। मिस हानि आप भी आगे ही बैठे, वरना लोग मुझे आपका ड्राइवर समझेंगे। जी सर। हानि बेदिली से आगे बैठ गई थी। ठंडी हवा चल रही थी। अभी बारिश आई नहीं थी। काले बादल डेरा जमा कर बैठ गए थे। लाहौर जैसे गुंजान आबाद शहर में ये मौसम किसी खूबसूरत ख्वाब जैसा था। सफर शुरू हुआ था। हानि ने मामू को फोन करके आगाह कर दिया था।
اب وہ پرسکون سی آنکھیں بند کیے سر سیٹ پر رکھ کر لیٹ گئی تھی۔ باہر بوندا باندی شروع ہو چکی تھی، گاڑی موٹر وے پر چڑھ گئی تھی۔ اب موسم اور بھی حسین لگ رہا تھا۔ ہادی نے گاڑی چلاتے ہوئے بے دھیانی میں آنکھیں بند کیے اس مجبور لڑکی کو دیکھا تھا جو اس کی آج تک کی ہر سیکرٹری سے الگ تھی، صرف کام کی بات کرنے والی، مخصوص پیشہ ورانہ لہجہ اپنائے ہوئے۔ وہ لڑکی بہت معصوم سی تھی۔ ہادی کو اس کے اندر کی بے بسی اور اداسی اور اس کے چہرے پر ہر وقت موجود نظر آتی تھی۔ کسی بھی قسم کے مصنوعی آرائش سے پاک وہ چہرہ بہت حسین تھا۔ اس کی کالی موٹی آنکھیں، مناسب خوبصورت ہونٹ اور اس کا گورے اور سانولے کے درمیان والا صاف اور پرکشش رنگ کسی طرح سے بھی معمولی نہیں تھا۔ اس کی مجبوری ضرور عام تھی مگر وہ خود اس ابائی اور سادگی میں بھی بہت خاص تھی۔ ایک پل کے لیے ہادی کا دل دھڑکنا بھول گیا تھا۔ باہر کا موسم اس منظر کو اور بھی بے چین بنا رہا تھا۔ ہانی نے اپنے چہرے پر کسی کی آنکھوں کی تپش محسوس کی تھی۔ اس نے گھبرا کر آنکھیں کھول دی تھیں۔ ہادی نے فوراً اپنی نظر کا زاویہ بدلا تھا۔ وہ آنکھیں مسلتی سیدھی ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ اب وہ فائل کھول کر آج کی میٹنگ کے پوائنٹس دیکھ رہی تھی، ساتھ ساتھ وہ ہادی سے ڈسکس بھی کر رہی تھی۔ ہادی تو بس ہاں نہ میں جواب دے کر اس کا پاکیزہ چہرہ دیکھنے کا بہانہ ڈھونڈ رہا تھا۔ ہانی کی وہ حس جو اللہ نے خاص عورت کو اپنے بارے میں مرد کی سوچ پرکھنے کے لیے دی ہے، وہ خاص سینسر اس کے دل و دماغ میں بجنے لگا تھا۔ وہ فوراً بولی تھی۔ اس نے فائل بند کر دی تھی۔ سر، اگر آپ کو برا نہ لگے تو میں پیچھے بیٹھ جاؤں؟ ذرا آبادی میں، میرا مطلب ہے مین سٹی میں جائیں گے تو میں آگے بیٹھ جاؤں گی۔ یا شور، وہ دل کے نہ کرنے کے باوجود گاڑی روک کر بولا تھا۔ ہانی بارش میں جلدی سے پیچھے کا دروازہ کھول کر بیٹھ گئی تھی۔ اب وہ قدرے پرسکون تھی۔ ہادی نے کلر کہار پہنچ کر وہاں کی مشہور تام گاہ میں گاڑی روک دی تھی۔ جیسے جیسے اسلام آباد کے قریب کا ایریا آ رہا تھا، بارش زور پکڑ رہی تھی۔ ہانی باہر آئیں، کھانا کھاتے ہیں؟ ہادی نے گاڑی روک کر نرمی سے کہا تھا۔ ہانی نے صبح ناشتہ بھی ٹھیک سے نہیں کیا تھا۔ اب ٹھنڈے موسم کی وجہ سے بھوک نے اور بھی زور پکڑا تھا۔ وہ بھی جلدی سے باہر آئی تھی۔ بارش کا اندازہ اندر بیٹھ کر نہیں ہو رہا تھا مگر باہر نکلنے پر اس کی تیزی کا پتہ چلا تھا۔ وہ روڈ سے مین ایریا کا جتنا فاصلہ تھا وہ دونوں تقریباً بھیگنے کو تھے۔ دونوں کپڑے جھاڑتے چیئرز پر بیٹھے تھے۔ کھانا کا آرڈر دے دیا گیا تھا۔ سر، کچھ اور لیں گے آپ؟ ویٹر نے کھانا اٹھاتے ہوئے پوچھا تھا۔ نہیں۔ ہانی، آپ کچھ لیں گی؟ ہادی نے ٹشو سے منہ صاف کرتے پوچھا تھا۔ چائے؟ بے اختیار ایسے موسم میں ہر لڑکی کی زبان پر آیا ورد گونجا تھا۔ ایک کافی، ایک چائے۔ اب دونوں چسکیاں بھرتے موسم سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ میں آتا ہوں۔ ہادی ہانی سے دور جا کر ایسے موسم میں اکثر لڑکوں کا پسندیدہ کام تمباکو نوشی سگریٹ سلگا رہا تھا۔ اب وہ ہانی کے پاس آیا تھا۔ ہانی چائے پی چکی تھی۔ دونوں گاڑی کی طرف تیزی سے گئے تھے۔ ہانی آگے بیٹھی تھی۔ اسلام آباد جا کر میٹنگ اٹینڈ کرنے کے بعد وہ 2 کمرے بک کر کے سونے لیٹ گئے تھے۔ ہانی دن بھر کی تھکی تھی۔ اس مہنگے ہوٹل کا نرم بستر اسے گویا لوری سنا رہا تھا۔ وہ جلدی سو گئی تھی جبکہ ہادی اپنے کمرے میں لیٹا نیوز دیکھ رہا تھا مگر دل و دماغ ہانی میں الجھا ہوا تھا۔ دل اسے دیکھنے کی بے وقت فرمائش کر رہا تھا۔ رابی جب سے مارکیٹ سے آئی تھی اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی۔ بارش شام تک رک گئی تھی مگر مونسون بارش کا اسپیل کسی بھی وقت دوبارہ شروع ہو سکتا تھا۔ موسم کی مناسبت اور زہیب اور سعدیہ کے جانے کی وجہ سے رات کا کھانا خاص اہتمام سے بنایا گیا تھا۔ پروین بیگم نے وقار کی مدد سے کافی ڈشز بنا لی تھیں۔ یہی وجہ تھی کھانا آج ڈائننگ کے بجائے نیچے چٹائی بچھا کر لگایا گیا تھا۔ سب ہاتھ دھو کر دسترخوان پر بیٹھ رہے تھے۔ پورا گھر مزیدار طرح طرح کے کھانوں کی باس سے مہک رہا تھا۔ رابی غائب تھی۔ پروین بیگم اس کو بلانے کمرے میں آئی تو وہ چادر اوڑھے سو رہی تھی۔ بیٹا، آج زہیب کی شادی کی اور ان کے جانے کی دعوت کا اہتمام کیا ہے میں نے اپنے بیٹے اور بہو کے لیے۔ سب اکیلے پکا لیا، تم خود نہیں آئی تو میں نے بھی نہیں بلایا کچن میں، مگر اب کم از کم ان سب کے ساتھ دسترخوان پر تو بیٹھ کے میزبان ہونے کا فرض پورا کر لو۔ تم اتنی بدلحاظ تو نہیں تھی، یہ تربیت تو نہیں دی میں نے تمہیں۔ پروین بیگم کی بات پر رابی کو اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہوا تھا۔ بس امو، سر درد اور باڈی پین ہے، بخار ہو گیا ہے شاید۔ وہ شرمندہ سی اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ میرا بچہ، عورت ہو تم، عورت سب سے آگے اپنی ذمہ داری، اپنا فرض اور دوسروں کی تکلیف رکھتی ہے، اور پھر جب گھر میں مہمان ہو تو اسے سستی اور بستر توڑنا زیب نہیں دیتا۔ کل اگلے گھر جانا ہے تم نے، یہ سر درد، جسم درد، بخار، یہ تو بہانے سمجھے جاتے ہیں سسرال میں، لہٰذا ابھی سے ان کو نظر انداز کر کے چلتی پھرتی نظر آؤ۔ اللہ تمہارے نصیب اچھے کرے، اچھا گھر اور شوہر دے تمہیں، مگر میری جان، ہم والدین کتنا بھی دیکھ بھال لیں، ہم بیٹی کے نصیب سے نہیں لڑ سکتے۔
परवीन बेगम समझ गई थी अब वो थोड़ा सा भी कुछ कहेंगी तो वो खुद को रोने से नहीं रोक सकेगी। वो जल्दी से उठ गई थी। अम्मी, मैं मुंह हाथ धोकर बस 2 मिनट में आती हूँ। राबी चादर हटाकर बैठ गई थी। परवीन बेगम जा चुकी थी। मैं सादिया बाजी और जुहेब भाई को खुशी खुशी अलविदा करूंगी। अल्लाह इनको हमेशा साथ में आबाद और खुश रखे। आमीन। जुहेब भाई सिर्फ सादिया बाजी के लिए बने हैं। एक आंसू इसके गाल पर आया था जिसे इसने मुस्कुराकर साफ कर लिया था। वो तेजी से मुंह धोकर पोनीटेल करके दिल से सबको सलाम करके दस्तरख्वान पर आकर बैठी। बहुत अच्छे माहौल में खाना खाया गया था। अब सब छत पर ठंडी हवा में चारपाइयों पर आकर बैठ गए थे। सबकी चाय परवीन बेगम ने राबी और वकार के हाथ ऊपर ही भेजी थी। सब खुशगवार मौसम में चुस्कियां भरते गपशप लगा रहे थे। बेटा, सुबह कब की फ्लाइट है? शफीक साहब ने जुहेब से पूछा था। चाचा जी, कल 10 बजे तक एयरपोर्ट पहुंचना जरूरी है। फ्लाइट 11 बजे की है। चलो मैं छोड़ आऊंगा, फैक्ट्री बाद में चला जाऊंगा, शफीक साहब ने चुस्की लेकर कहा था। अरे मैं भी जाऊंगी अपनी बहू के साथ, परवीन बेगम ने बड़ा घूंट भरकर कहा था। अम्मू, मुझे बचपन से एयरपोर्ट और जहाज देखने का बड़ा शौक है, मैं भी जाऊंगा। वकार ने भी लुकमा दिया था। यार, बहुत तंग होकर जाना पड़ेगा फिर सबको, शफीक साहब ने सवारियों की तादाद सोचकर कहा था। 3 लोग आराम से बैठ जाएंगे पीछे अब्बू जी, आप ही वैसे भी नहीं जा सकती। 3 लोग आराम से बैठ जाएंगे पीछे अब्बू जी, आप ही वैसे भी नहीं जा रही। वकार ने गोया ताबूत पर आखिरी कील ठोका था। राबी ने मुस्कुराकर सबकी तरफ देखा था। वो वाकई नहीं जाना चाहती थी। आप सब चले जाना, मैं सुकून से नींद पूरी करूंगी। नॉर्मल लगने के चक्कर में इसने बेतुकी बात की थी। जुहेब को गुज़श्ता दिन के बाद इसकी आंखों में नजर आती बगावत से खौफ आने लगा था। कुछ देर बाद सब सोने अपने अपने कमरों में गए थे। राबी का दिल बहुत उदास था। ये रात आज बहुत भारी थी। आज फिर इसे सोने के लिए गोली का सहारा लेना पड़ा। सुबह के 9 बज रहे थे जब इसकी आंख खुली थी। कुछ वक्त दिन और रात में फर्क करने में गुजरा। जैसे ही दिमाग जागा वो भागकर मुंह पर पानी डालकर बाहर आई थी, जहां गेट के पास 4 बैग रखे हुए थे। बस आखिरी आखिरी काम निपटाए जा रहे थे। वो सादिया के पास आकर बैठ गई थी। पता है राबी, काफी अरसे बाद मुझे लगा मैं भी जिंदा हूँ, मैं लावारिस नहीं हूँ, मेरे अपने भी हैं। मैं आप सबकी इस मोहब्बत, इस अपनायत को बहुत याद करूंगी। अब सादिया बकायदा रोने लगी थी। मैं भी। राबी का तो वैसे ही खुलकर रोने का बहाना चाहिए था। वो खुद भी सादिया के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी थी। घर के सब अफराद इनके गिर्द जमा हो गए थे। सब आपदीदा थे। 10 बजने को थे। अब सामान गाड़ी में रखा जा रहा था। आहिस्ता आहिस्ता सब गाड़ी में बैठ चुके थे। राबी दरवाजे में खड़ी हाथ हिलाकर बज़ाहिर सादिया को, जबकि दिल जुहेब को नम आंखों से अलविदा कर रहा था। बादल जोर से गरजे थे, साथ ही मोटे मोटे कतरे गिरना शुरू हुए थे। मानसून की बारिश ने फिर से इस रुखसती में दखल अंदाजी की थी। जब जख्म ताज़ा और गहरा हो फिर बारिश का पानी भी इसमें जलन पैदा कर देता है। आग दिल में लगी हो तो बारिश इस आग को बुझाने की बजाय अक्सर सुलगाने का काम देती है। गाड़ी रवाना हो चुकी थी। राबी दरवाजे में खड़ी कभी रोते आसमान को देखती, कभी चलती गाड़ी को। बारिश तेज हुई थी। वो छत पर जाकर धाड़े मार मार कर रोई थी इस मासूम मोहब्बत पर जिसमें इसके दिमाग का कोई कसूर नहीं था। ये जुर्म तो जानते बूझते फकत दिल की जुर्रत था, मगर अब पूरा जिस्म इसकी तकलीफ की लपेट में आ चुका था। मोहब्बत बहुत बेबाक और मन मौजी फितरत की हुआ करती है। ना हो तो शादी के नाम पर हर हद पार करके भी अपने हमसफर से नहीं होती, और कभी फक्त एक निगाह ही बिना जिस्म की मोहताजी के सीधा दिल पर असर कर जाती है। मोहब्बत एक ऐसा एहसास का नाम है, कभी साथ मौजूद शख्स के साथ सारी उम्र गुजार कर भी ये जन्म नहीं ले पाता, और कभी मीलों दूर बैठा वजूद अपने लम्स से आपको हर पल बेचैन रखता है। मोहब्बत तो रब की खूबी है। ये अपने मतलब की पाकीज़गी को जानते हुए हो जाए तो इंसान जिंदगी का मतलब समझ जाए। मोहब्बत तो किसी तीसरी चीज की मोहताज हुआ ही नहीं करती। सच तो ये है, जो मोहब्बत जिस्म की मोहताज हो वो मोहब्बत की मीम से भी महरूम है। पूरा लफ्ज मोहब्बत तो मेरे रब की खास अता है। राबी किसी बिन पानी मछली की तरह इस बारिश में तड़प रही थी। इसकी हर तकलीफ बेसुध थी, क्योंकि वो शख्स किसी और का हमसफर बन चुका था। अब वो किसी और का शोहर था, मगर दिल बिना इसे पाने की जिद के, बस इसके चले जाने पर हर हद पार किए बस रो रहा था। एक शादीशुदा इंसान से मोहब्बत, वो भी इतनी आसानी से। एक तरफा मोहब्बत अंधी हुआ करती है और दिल वाकई दीवाना। आज यही तो साबित हुआ था। हानि और हादी वापस लाहौर बाय एयर आ चुके थे। दोनों ने आज दिन की ऑफ ली थी। हानि जाकर दोबारा से सो गई थी।
जबकि हादी माँ के पास आकर बैठा था। बेटा, आज कुछ बदले बदले लग रहे हो, क्या बात है? सबीहा बेगम इस महल नुमा घर में बैठी बारिश का लुत्फ लेती हादी की आंखों में देखकर बोली थी, जिस पर हादी हैरान हुआ था। नहीं माँ, बस हर मीटिंग मेरी तवक्का से ज्यादा कामयाब जा रही है। जब से हानि आई है बस इसीलिए पुरसुकून हूँ और खुश भी। हादी के दिल ने बिला जरूरत हानि का नाम लेकर अपनी तस्कीन की थी। हानि, सबीहा बेगम पूरी तरह बेटे की तरफ मतवज्जा हुई थी। जी माँ, नई पर्सनल सेक्रेटरी हायर की है। बहुत नेक, बहुत ईमानदार, बहुत मेहनती लड़की है। हादी जितनी अकीदत और मोहब्बत से हानि का जिक्र कर रहा था, माँ इसका मतलब जान रही थी। वो बेसकून हुई थी। कब? आपने तो मुझे बिजनेस में होने वाली हर ऊंच नीच बता देते हैं। हादी, फिर ये मुझे आज क्यों पता चल रहा है? सबीहा बेगम ने अच्छा खासा बुरा मनाया था। ऐसी बात नहीं है माँ, बस इन दिनों आपकी तबीयत काफी खराब थी, बस इसीलिए आपको बताना याद नहीं रहा। आप कल मेरे साथ ऑफिस चले, मिलवा दूंगा, वो बहुत अच्छी है। आपको दिली खुशी होगी इनसे मिलकर। हादी माँ के पैरों में मोहब्बत से इनका हाथ पकड़कर बैठ गया था। कल नहीं, मगर जल्द ही मैं जरूर चक्कर लगाऊंगी। सबीहा बेगम ने आज से पहले हादी को ऐसे किसी लड़की के लिए बेचैन नहीं देखा था। इनका माथा ठनका था। वो कम से कम अपने अरबपति बेटे को एक मामूली सेक्रेटरी में इन्वॉल्व होता बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। अच्छा बेटा, आप जाकर रेस्ट करें, फिर शाम की चाय पर होती है बात। हादी माँ का हाथ चूमकर अपने कमरे में आ गया था। अगली सुबह हादी ऑफिस मामूल से लेट गया था। चूंकि आज कोई खास मीटिंग नहीं थी, वो आज से पहले ऐसे मौके पर घर पर ही माँ के साथ वक्त गुजारा करता था। ऑफिस की मालूमात आबद साहब से बस फोन पर ले लिया करता था, मगर आज तो दिल ने गुज़श्ता दिन और रात भी बमुश्किल घर पर गुजारा था। वो आया तो हानि टिशू हाथ में पकड़े सर पर हाथ रखकर बेजार सी बैठी थी। वह अपने ऑफिस में जाने की बजाय सीधा इसके पास आया था। क्या हुआ मिस हानि, आप ठीक हैं? जी सर, बस फ्लू है, साथ हल्का सा बुखार। टैबलेट ली है मैंने, कुछ देर में हो जाऊंगी ठीक। आप ऑफिस में जाएं, मैं आज के टास्क की डिटेल आकर देती हूँ। इसकी आवाज में मुसलसल खांसने की वजह से खुरदरापन था। नहीं, आप आराम करें, रेस्ट रूम में जाकर फाइल मुझे दे दें, मैं देख लूंगा। चलें, उठें। नो सर, मैं ठीक हूँ, बस हल्का सा फ्लू ही तो है। हानि को इतनी केयर पर शर्मिंदगी ने आ घेरा था। नहीं, बस मैंने कह दिया ना, इट्स माई ऑर्डर। हादी कहकर चला गया था। हानि बुखार में तप रही थी। इसे वाकई रेस्ट की अशद जरूरत थी। वो रेस्ट रूम में जाकर सो गई थी। दिन के 2 बज रहे थे जब कोई इसके कमरे में आया था। हानि चूंकि घर से नज़ला जुकाम की दवा खा कर आई थी, यही वजह थी कि इसने काफी लंबी नींद ली थी। वो आंखें मलती उठकर बैठी थी। हादी दरवाजे में खड़ा इसे देखने आया था। मैं घर जा रहा था, सोचा आपको देखता हुआ जाऊं। मैं अब ठीक हूँ सर। मैं भी अब घर जाना चाहती हूँ, वह कहकर फौरन उठी थी, जिससे वो चकरा कर गिरते गिरते बची थी। आप ठीक हैं? हादी फौरन पास आया था। घबराहट में हादी ने हानि का हाथ पकड़ लिया था। हानि के दिल की धड़कन यकदम तेज हुई थी। इसने फौरन अपना हाथ छुड़ाया था। सर, ये आप क्या कर रहे हैं? आखिर आप भी? मैं कल से नहीं आऊंगी ऑफिस। वो रोती हुई तेजी से कमरे से बाहर निकल गई थी। आज इसने ऑफिस की गाड़ी में जाने की बजाय घर जाने के लिए रिक्शा लिया था। वो सारे रास्ता बच्चों की तरह रोती रही, जबकि हादी हैरान परेशान इसको जाता देख रहा था। घर आई तो एक नया तमाशा इसका मुंतजिर था। ये क्या कर दिया मैंने? वो क्या सोच रही होगी मेरे बारे में? मेरी नीयत गलत। अल्लाह, ये क्या कर दिया मैंने? वो अब कभी नहीं आएगी। मैंने अपनी पहली मोहब्बत को इजहार से पहले ही खो दिया। वो सर पकड़कर अपने ऑफिस में बैठ गया था। माँ की मुसलसल कॉल पर वो कोट कंधे से लटकाए अब घर के लिए निकला था। जोहेब और सादिया दुबई पहुंच गए थे। जोहेब ने आते ही सादिया को घर छोड़कर अपने ऑफिस का रुख किया था, जहां बहुत से मसाइल इसके मुंतजिर थे। सादिया ने रेस्ट की बजाय इस बेतरतीब घर को तरतीब देना शुरू किया था। औरत को घर और शोहर के अलावा कुछ भी नहीं चाहिए होता। सादिया को आज ये दोनों नेमतें यकमुश्त मिल चुकी थीं। इसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। हानि घर आई तो दरवाजा पहले ही खुला था। ऐसा लग रहा था बस इसी का इंतजार किया जा रहा था। मोमानी सर बांधकर रोती हुई मिली थी। हानि, शुक्र है तुम आ गई हो। बस जल्दी से अपने बॉस से एडवांस तनख्वाह लेकर आ। अभी जा वापिस। वैसे भी महीना कुछ दिनों में पूरा होने वाला है। मामी ने बेबसी से कहा था। क्या मतलब मामी, क्या हुआ है? ऐसे रो क्यों रही हैं आप? मामू ठीक हैं। हानि परेशानी से बेहोश होने वाली थी। वो बैग नीचे रखकर बेजान सी आहिस्ता से बोली थी। गड्डी मारी है किसी ने इनकी टांगों में, दोनों टांगें टूट गई हैं। मेरा भाई अस्पताल लेकर गया है इनको। मुझे कहा है फौरी ऑपरेशन होगा, पैसों का बंदोबस्त कर।
میں تیرے انتظار میں بیٹھی ہوں ہانی، کچھ کر۔ ہائے میرے سردہ سائیں، وہ اب جاہل عورتوں کی طرح سر میں خاک ڈال کر پیٹ رہی تھی۔ ہانی جو اپنے حساب سے اپنی عزت کی حفاظت کی جنگ آج فتح کر کے وہاں سے بچ نکلی تھی، دوبارہ خود کو قید محسوس کرنے لگی تھی۔ اس نے بیگ سے آفس کا موبائل نکال کر ہادی کا نمبر ملایا تھا، جو پہلی رنگ پر اٹھا لیا گیا تھا۔ ہاں ہانی بولو، میں سن رہا ہوں۔ ہادی کی سانس پھولی ہوئی تھی، ایسا لگ رہا تھا میلوں سے دوڑ کر آیا تھا۔ سر مجھے آپ سے ملنا ہے، آپ مجھے آفس کی گاڑی بھجوا دیں ابھی۔ ہانی کی آواز کسی کنویں سے آئی تھی۔ میں خود آتا ہوں۔ ہادی جو گھر کے راستے پر تھا، اب اس نے ہانی کے گھر کی طرف جانے والی سڑک پر گاڑی ڈالی تھی۔ کچھ ہی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ ہانی اسی آفس والے حلیے میں گمسم چارپائی پر بیٹھی تھی، جبکہ مامی نے بھاگ کر دروازہ کھولا تھا۔ وہ ہادی کو اندر لے آئی تھیں۔ ہانی ہنوز نیچے دیکھ رہی تھی۔ مامی نے اندر سے کرسی لا کر ہادی کو بٹھا کر ساری بات روتے ہوئے خوش آمدی لہجے میں بتائی تھی۔ ہادی نے اسی وقت 50,000 کا چیک لکھ کر مامی کو تھما دیا تھا۔ مامی مختلف سستے جملے بول کر ہادی کی مشکور ہو رہی تھی۔ ہانی بنا کوئی بات کیے چپ چاپ اندر چلی گئی تھی۔ ہادی بھی گھر آ گیا تھا۔ اندر جا کر ہانی نے وضو کر کے عصر کی نماز ادا کی تھی۔ اب وہ سجدہ کر کے دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی۔ میں بک گئی اللہ، اب میں ہادی سر کا ہاتھ نہیں جھٹک سکتی، وہ مان بھی آج چھن گیا مجھ سے۔ بس یہی الفاظ تھے جو وہ درد کی شدت سے ادا کرتی اور اس کے رونے میں تیزی آ جاتی۔ انسان بہت ناشکرا ہے، وہ ہمیشہ اپنے شیطانی وسوسوں کی بنیاد پر رب کی رحمت کو جانچتا ہے۔ وہ رب جو اس آسمان اور زمین کو ساتھ ملنے نہیں دیتا، الگ رکھے ہوئے ہے، تو اس رب کے لیے اس گوشت پوست کے انسان کے مسائل بھلا کیا معنی رکھ سکتے ہیں؟ مگر انسان اپنی عقل ناقص پر انحصار کر کے پریشان رہتا ہے۔ ہانی نہیں جانتی تھی اللہ نے اس کے ہر دکھ پر مرہم کا بندوبست کر دیا ہے۔ ہاں یہ سچ تھا، وہ اب ہادی کا ہاتھ جھٹکنا حق کا حق کھونے والی تھی۔ وہ رو دھو کر کچن میں کھانا کھانے آئی تھی۔ مامی اب شاید ہسپتال جا چکی تھی۔ گھر میں راجو اور سونی کے ساتھ کچھ محلے کے بچے کھیل رہے تھے۔ سالن بنانے کی اجازت ہانی کو نہیں تھی، مگر شام ہونے کو آئی تھی۔ جب مامی واپس نہ آئی تو بچوں کے بار بار کھانے کے مطالبے سے تنگ آ کر اس نے دال چڑھا دی تھی۔ رات کے 10 بج رہے تھے جب مامی ماموں کا ہاتھ پکڑے مسکراتی ہوئی اندر آ رہی تھی۔ ماموں کو سر پر پٹی بندھی تھی، ایک ٹانگ بالکل ٹھیک تھی، جبکہ دوسری میں بھی ایک پٹی بندھی ہوئی تھی، جس سے صاف پتہ چل رہا تھا ٹانگ ٹوٹی نہیں ہے، بس ہلکی سی چوٹ ہے۔ ہانی ہکی پکی دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ پوچھتی، مامی خود سے بولی تھی، وہ دراصل ان کے ساتھ جو بندہ تھا، وہ حالت ان کی تھی، وہ مجھے غلط بتا گیا تھا۔ چل ہانی ماموں کے لیے یخنی چڑھا دے، یہ لے دیسی مرغا لائی ہوں میں۔ وہ شاپر پکڑا کر ماموں کے ہمراہ اندر چلی گئی تھی۔ ایک لمبی سانس کھینچ کر ہانی یخنی چڑھانے کچن میں آئی تھی۔ وہ سب کام نپٹا کر سونے لیٹی تھی۔ مامی سے رقم کی واپسی کا مطالبہ بالکل فضول تھا، کیونکہ وہ رقم اس ماہ کی تنخواہ سے بس 5,000 زیادہ تھی، جو ویسے ہی مامی کو دینی ہی تھی۔ اس نے چند دن تک لہٰذا کچھ کہنا فضول تھا۔ وہ جان گئی تھی وہ جتنی بھی کوشش کر لے رب کا لکھا نہیں ٹل سکتا۔ وہ سب اللہ پر چھوڑ کر پرسکون سی سو گئی تھی۔ اگلی صبح وہ حسب معمول تیار ہو کر آفس کی گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ آفس میں وہ آج کے دن کی ٹاسک فائل لے کر ہادی کے کمرے میں آئی تھی۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ سر۔ وعلیکم السلام، میرے ساتھ آئیں ہانی، وہ کہہ کر باہر نکل گیا تھا۔ ہانی دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے پیچھے نکلی تھی۔ جب تک وہ نیچے پہنچی وہ گاڑی سٹارٹ کر کے فرنٹ ڈور کھولے اس کا منتظر تھا۔ ہانی چپ چاپ بیٹھ گئی تھی۔ کافی دیر بے مقصد گاڑی گھمانے کے بعد اس نے ایک جگہ گاڑی سائڈ پر لگا دی تھی۔ وہ ہانی کی طرف اب بنا کسی آڑ کے دیکھ رہا تھا۔ ہانی کل والی مامی کی حرکت کے بعد اب اپنی قسمت اللہ پر چھوڑ چکی تھی۔ وہ بس اپنے ہاتھ ایک دوسرے میں پھنسائے بظاہر پرسکون سی بیٹھی تھی، مگر دل میں طوفان چل رہا تھا۔ ہانی مجھ سے شادی کرو گی؟ سوال اتنی بے قراری سے پوچھا گیا تھا کہ ہانی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ وہ باقاعدہ رونے لگی تھی۔ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تمہیں اپنی عزت بنانا چاہتا ہوں۔ سوال کی وضاحت کی گئی تھی۔ ہادی نے ایک بار پھر ہانی کا ہاتھ پکڑا تھا۔ اس بار ہانی نے بنا کوئی مزاحمت کے اپنا دوسرا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ کر اپنا سر ہاں میں ہلا دیا تھا۔ میں جلد ہی ماں سے بات کرتا ہوں، میں ایک لمحہ بھی تمہارے بغیر نہیں گزار سکتا۔ وہی محبت کے وعدے اور قسمیں جن کے الفاظ ازل سے نہیں بدلے، بس ان کا اظہار کرنے والی زبان سچی یا جھوٹی ہوا کرتی ہے۔ ارادے، نیت اور جذبات کی تاثیر مگر ضرور بدلتی ہے۔
ہادی اب دوبارہ ہانی کو آفس لایا تھا، خود وہ واپس گھر آیا تھا۔ آج زہیب کو گئے 5 مہینے ہو چکے تھے۔ رابی نے خود کو BA کی تیاری میں مصروف کر لیا تھا۔ وقت اپنی ڈگر پر گزر رہا تھا، گرمی کی جگہ اب سردی نے لے لی تھی۔ اب شام میں اچھی خاصی ٹھنڈ ہونے لگی تھی۔ رابی بنا پنکھا لگائے اپنے کمرے میں بیٹھی پڑھ رہی تھی جب پروین بیگم کی گھبرائی آواز اس کے کانوں میں ٹکرائی تھی۔ کیا کہتے ہیں ڈاکٹرز؟ بیٹا یہاں لے آؤ، یہاں کروا لیں گے علاج۔ تم پریشان مت ہو، سعدیہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ ایسا ہو جاتا ہے زچگی میں۔ گاؤں میں تو آج تک کوئی نہیں مرا اس سے، بھلی چنگی پھر رہی ہیں سب عورتیں۔ پروین بیگم کے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے مگر وہ زہیب کو حوصلہ دے رہی تھی۔ کچھ وقت ایسے ہی گزرا۔ اب پروین بیگم فون بند کر کے باقاعدہ رونے لگی تھی۔ امو کیا ہوا ہے سعدیہ باجی کو؟ رابی نے ماں کو جھنجھوڑ کر پوچھا تھا۔ حمل تھا، ساتھ چھوٹی سی رسولی بھی بن رہی تھی۔ ڈاکٹر کہتے بچے کے ساتھ ہی نکال دیں گے مگر آج وہ پھٹ گئی ہے، اس کے زہر سے بچہ بھی مر گیا ہے، ساتھ ہی سعدیہ کی حالت بھی خراب ہے، بے ہوش ہے۔ ڈاکٹر نے آپریشن سے سب باہر نکال دیا ہے مگر جو باقی کی رپورٹس ہیں وہ بھی اچھی نہیں آئیں۔ سعدیہ کمزور ہے، ڈاکٹر نے بس دعا کرنے کا کہا ہے۔ پروین بیگم اب منہ پر دونوں ہاتھ رکھ کر تکلیف سے رونے لگی تھی۔ رابی کی اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے ٹھہر گئی تھی۔ کاٹو تو چھری پر خون کا ایک قطرہ نہ لگے۔ اس کا رنگ سفید ہو چکا تھا۔ وہ الٹے قدم اپنے کمرے میں چلی آئی تھی۔ کنڈی لگا کے وہ گھبرائی سی یہاں وہاں دیکھ رہی تھی۔ وہ رونا چاہتی تھی مگر آنسو آج اس پر مہربان نہیں تھے۔ اس کا دل ایسے بھاری تھا مانو پوری دنیا کا بوجھ اس پر رکھ دیا گیا تھا۔ اس نے خود کو زور سے ہاتھ پر کاٹا تھا۔ وہ تکلیف سے رونا چاہتی تھی مگر اس کو درد محسوس ہی نہیں ہو رہا تھا۔ اتنے میں ایک بار پھر پروین بیگم کا موبائل بجا تھا جسے فوراً اٹھا لیا گیا تھا۔ فون پر جو بھی بتایا گیا تھا اس کا جواب پروین بیگم نے محض چیخ کر دیا تھا، ہائے میری سعدیہ! رابی بھاگ کر باہر گئی تھی جہاں پروین بیگم بے ہوش پڑی تھی۔ رابی نے فون کان کو لگایا تھا۔ ہیلو گڑیا، میری سعدیہ نہیں رہی، زہیب نے بھرائی آواز میں کہا تھا جسے سن کر رابی نے چیخ ماری تھی۔ میں نے یہ نہیں چاہا تھا، وہ پاگلوں کی طرح چیختی اپنے کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ اب وہ واش روم کو بھی لاک کر کے ادھر بیٹھ گئی تھی۔ اب اللہ کی پولیس آئے گی، مجھے پکڑ کر پھانسی دے گی، مگر اللہ آپ تو جانتے ہیں نا میں نے زہیب بھائی کو کبھی مانگا ہی نہیں تھا، پھر سعدیہ باجی کو کچھ ہو جائے یہ تو میں نے کبھی نہیں چاہا۔ وہ دھاڑے مار مار کر اب رو رہی تھی۔ میری بہنوں جیسی سعدیہ باجی میں آپ کو کیسے واپس لاؤں؟ میں اب کبھی زہیب بھائی کو یاد کر کے نہیں رہوں گی، بس آپ واپس آ جائیں۔ وہ بری طرح تڑپ اٹھی تھی۔ کافی وقت ایسے ہی گزرا تھا، پھر اسے بے ہوش پڑی ماں کا خیال آیا تھا۔ وہ جلدی سے باہر آئی تھی جہاں کوئی نہیں تھا۔ شفیق صاحب انہیں گھر داخل ہوتے ہی اس طرح دیکھ کر فوراً ہسپتال لے کر گئے تھے، جبکہ وقار کو ٹینٹ والے کے پاس بھیجا تھا کیونکہ ان کو زہیب فیکٹری میں مطلع کر چکا تھا۔ رابی اب برآمدے میں بیٹھ کر درود شریف کا ورد کرنے لگی تھی۔ اللہ سب ٹھیک کر دے گا۔ وہ خود پر غلط سلط دوپٹہ اوڑھتی خود کو تسلی دے رہی تھی۔ پروین بیگم کا BP بڑھنے کی وجہ سے وہ بے ہوش ہوئی تھیں۔ ڈرپ اور کچھ انجیکشن لگا کر ان کو گھر بھیج دیا گیا تھا۔ میت 2 دن تک آنی تھی مگر تمام رشتہ داروں کو آگاہ کر دیا گیا تھا۔ لوگ شام تک شفیق صاحب کے گھر پر جمع ہو چکے تھے۔ سعدیہ کے بھائی اور بھابھی بھی آ چکے تھے۔ دونوں بھائی ایک دوسرے کو گلے لگا لگا کر تکلیف سے روتے مگر دل کو صبر نہ آتا۔ آج دونوں بھابیاں بھی دل کھول کر رو رہی تھیں۔ انسان بہت عجیب ہے، جب تک ہم زندہ ہوتے ہیں ہم اپنی بے گناہی میں قرآن پر بھی ہاتھ رکھ دیں تو کوئی دل سے ہمیں اچھا نہیں مانتا، مگر جیسے ہی کوئی مر جاتا ہے اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، فقط اس کی اچھائیوں کا ذکر کیا جاتا ہے۔ اچھا کہلوانے کے لیے مرنا بہت ضروری ہو گیا ہے۔ جب تک سعدیہ زندہ تھی بھابیاں اسے بھیج کر بھی پرسکون نہیں تھیں، بات بات پر اس کے بارے میں زہر اگلتی، مگر آج اس کا ہر گناہ دھل گیا تھا ان کی نظر میں۔ آج وہ دل سے دکھی تھی۔ 2 دن بعد سعدیہ کو میت گھر کے دروازے پر تھی۔ جنازہ ادھر دبئی میں ہی پڑھا کر کفن پہنایا جا چکا تھا۔ میت کو اب بس فوراً دفنانا مقصود تھا کیونکہ اب میت کو مزید رکھنا کسی طرح بھی مناسب نہیں تھا۔ سعدیہ کا تابوت اس کے بھائیوں کے بے حد اصرار پر گھر کے صحن میں رکھ دیا گیا تھا۔ دونوں بھائی اس کے چہرے والے شیشے کی جگہ پر ہاتھ پھیر کر چوم چوم کر دیوانہ وار رو رہے تھے۔ چلی گئی میری بیٹی جیسی بہن، دیکھ لو اچھی طرح، پھر نہ کہنا تم نے دبئی رقم بھیجی ہے اسے، دیکھ لو کر لو تسلی۔ بڑے بھائی اپنے بیوی کا ہاتھ پکڑ پکڑ کر کہہ رہے تھے جس پر بھابھی بھی زور دے دے کر رو رہی تھی۔
رابی کسی سہمے ہوئے بچے کی طرح دیوار سے لگ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ وقار اس کے پاس آیا تھا۔ آپ بھی دیکھ لو، پھر لے کر جانا ہے سعدیہ باجی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ وہ منہ پر بازو رکھ کر رونے لگا تھا۔ زہیب ایک طرف سر جھکا کر بے آواز رو رہا تھا۔ رابی نے ان کی طرف دیکھا تھا، وہ بجلی کی تیزی سے ان کے پاس آئی تھی۔ ان کے گلے لگ کر وہ اونچی اونچی رونے لگ گئی تھی۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھے اب بھی بے آواز رو رہا تھا۔ زہیب بھائی، میری سعدیہ آپی چلی گئیں، آپ نے روکا کیوں نہیں ان کو؟ رابی کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ اب سب میت کو لے کر جانے کی بات کر رہے تھے۔ زہیب رابی کے سر پر دوپٹہ دے کر اٹھ گیا تھا۔ رابی اب ہاتھ جوڑ جوڑ کر سعدیہ کی میت کے پاس بیٹھی معافی مانگ مانگ کر رو رہی تھی۔ اس کو تابوت کھول کر اس کا نیلا پڑتا چہرہ بھی دکھایا گیا تھا۔ وہ پرسکون سی ابدی نیند سو رہی تھی۔ شام کا وقت تھا۔ کلمہ شہادت اللہ اکبر کی صدا شفیق صاحب کے گھر سے گونجتی ہوئی قریب آبائی قبرستان کی طرف جا رہی تھی۔ رابی بھی ہوش ہو چکی تھی، اس کے لیے فوری ڈاکٹر کو گھر پر ہی بلایا گیا۔ سعدیہ جیسے چپ چاپ ان کی زندگی میں آئی تھی ویسے ہی خاموشی سے جا چکی تھی۔ ہمارے ساتھ کچھ بھی کسی کی وجہ سے نہیں ہوتا، کیونکہ سب مقدر کی باتیں ہیں، اور جو اس میں لکھا جا چکا ہے وہ بھلا کوئی انسان کیسے چھین سکتا ہے؟ کوئی قسمت میں نہ لکھا ہو تو وہ کسی صورت نہیں ملتا، چاہے ہر رکاوٹ ختم ہو جائے۔ اب یہی ثابت ہونا تھا، سعدیہ تو کبھی رابی اور زہیب میں رکاوٹ تھی ہی نہیں۔ ساری بات مقدر کی ہے اور وقت کی ہے۔ آج وقت نے پھر سے نئی چال چلی تھی، سب کی قسمت بدلنے والی تھی۔ ہم فقط مہرے ہیں، یہی ثابت ہونا تھا۔ سعدیہ کے کل کے ختم کے بعد زہیب واپس چلا گیا تھا۔ وہ بری طرح ٹوٹ چکا تھا۔ یہاں پاکستان میں جہاں سے سعدیہ کا خمیر اٹھا تھا، اس کے لیے یہاں مزید اس کی مختصر یادوں کا بوجھ اٹھانا ناممکن ہو چکا تھا۔ سب نے اسے یہاں رہ کر اس کا غم بانٹنے کا بہت کہا تھا، مگر کوئی بھی اس کی ذہنی اور دلی کیفیت سمجھنے سے قاصر تھا۔ رابی سے سعدیہ کی تدفین کے بعد سے زہیب کا ایک بار بھی سامنا نہیں ہوا تھا۔ وہ کل کا ختم ہوتے ہی قبرستان سے ہی چپ چاپ رات کی فلائٹ لے کر دبئی آ گیا تھا۔ شفیق صاحب اور پروین بیگم کو بھی اس نے ایئرپورٹ پہنچ کر فون پر مطلع کیا تھا، گو کہ وہ اپنی جلدی واپسی کے ارادے سے سعدیہ کی تدفین کی شام کو ہی آگاہ کر چکا تھا۔ پروین بیگم رابی کے پاس ہی بیٹھی ہوئی تھی جب ان کو زہیب کے جانے کی خبر ملی تھی۔ رابی نے پرسکون سا ہو کر یہ سب سنا تھا۔ سعدیہ باجی کی موت نے رابی کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ زہیب کے جانے سے اسے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ انسان کو اللہ نے بہت سخت پیدا کیا ہے، کوئی ہمیں کتنا بھی عزیز ہو اس کے ساتھ ہم مرتے نہیں ہیں، کم از کم یہ زخم اللہ بہت جلدی بھر دیتا ہے۔ سعدیہ مٹی کے ساتھ مٹی ہو گئی تھی۔ مٹی کے اوپر موجود انسان واپس اپنی زندگی میں مصروف ہو چکے تھے۔ اس سب میں نقصان صرف سعدیہ کا ہی ہوا تھا، جو اسے ایک بار ملنے والی قیمتی زندگی سے اپنے حصے کی بہت مختصر خوشی لے کر گئی تھی۔ باقی کے سب لوگ کچھ ہفتوں کے سوگ کے بعد اب واپس زندگی کی طرف لوٹ آئے تھے۔ اسی میں پورا سال گزر چکا تھا۔ اس ایک سال نے رابی کو مکمل طور پر بدل کر رکھا تھا۔ وہ بات بات پر رولا ڈالنے والی رابی اب ہر وقت سنجیدہ رہتی تھی۔ وہ اب گھر کا ہر کام ماں کے ساتھ مہارت سے کرتی۔ وہ بہت کم بحث کرتی۔ اگر یہ کہا جائے کہ پورا گھر اسی نے سنبھال رکھا تھا تو یہ کہنا بھی غلط نہیں ہوگا۔ اسی دوران اس کا BA بھی مکمل ہو چکا تھا۔ دوبارہ سے مونسون شروع ہو چکا تھا۔ آج پہلی بارش متوقع تھی۔ رات سے ہی موسم میں ٹھنڈک آ چکی تھی۔ گہرے بادل آسمان پر ڈیرا ڈالے بیٹھے تھے۔ عصر کا وقت تھا۔ رابی ماں کو چائے دے کر چھت پر آئی تھی جب دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ ساتھ ہی آندھی شروع ہوئی تھی۔ رابی کی نظر دروازے پر کھڑے شخص پر پڑی تھی، جو آنکھوں کو دھول سے بچانے کے لیے اپنا بازو منہ پر رکھے کھڑا تھا۔ وقت واپس جا چکا تھا۔ رابی نے اس کا لمس اپنے ہاتھ پر محسوس کیا تھا۔ وہ دروازہ کھولنے کی بجائے سیڑھی میں کھڑی اسے دیکھ رہی تھی، گویا ایک بار اس کے لیے دل کا دروازہ خود بخود کھلا تھا۔ ارے دروازہ کیوں نہیں کھول رہی رابی؟ پروین بیگم آندھی میں اپنا دوپٹہ اڑنے سے بچانے کے لیے اپنے سر پر گھما کر ایک نظر ہوا سے اڑتے ہوئے دوپٹے کے ساتھ کھڑی رابی پر ڈال کر دروازہ کھولنے آگے آئی تھیں۔ ساتھ ہی بارش شروع ہوئی تھی۔ دروازہ کھلتے ہی ہوا کا ایک ٹھنڈا جھونکا آنے والے کے ساتھ اندر آیا تھا۔ السلام علیکم چاچی، زہیب پروین بیگم سے مخاطب ہوا تھا، جو اسے دیکھ کر جی اٹھی تھی۔ کیسی ہو گڑیا؟ زہیب رابی کے سر پر ہاتھ رکھ کر اس کا چھوٹتا دوپٹہ اس کے سر پر دیکھ کر اندر گیا تھا۔ بارش تیز ہو گئی تھی۔ رابی اندر جانے کی بجائے واپس چھت پر آئی تھی۔ آج کافی عرصے بعد اس کا دل آزادی سے دھڑکا تھا۔ ایک عجیب سا احساس اسے سرشار کر رہا تھا۔
اللہ نے इसे इस शख्स से नवाजा था जो आज मुकम्मल तौर पर इसका था, सिर्फ इसका। वो बारिश में झूमती हुई काफी देर इसे पाने की खुशी का जश्न मनाती रही। लगभग 1 घंटा होने को था वो नीचे आई थी जहां मुकम्मल खामोशी थी। वो अपने कमरे में जाकर हुलिया दुरुस्त करके किचन में आई थी जहां अम्मू रात का खाना देख रही थी। अम्मू क्या बनाना है? अचार, गोश्त और मटन पुलाव। अम्मू ने फ्रिज से गोश्त निकालते हुए कहा था। मैं दोनों चीजें बना लूंगी अम्मू। जुहेब भाई किधर है? वो सोने लेट गए हैं। पक्का अकेली बना लोगी? जी अम्मू। वो आज अरसे बाद चहक कर बोली थी। ठीक है बेटा, बारिश थम गई है, मैं जरा गली की दुकान से सलाद का सामान ले आऊं। वो किचन से निकल गई थी। राबी ने किसी माहिर शेफ की तरह एक खास तरतीब से खाना बनाना शुरू किया था। ये वाकई मेरी गुड़िया है? वो मगन सी चावल धो रही थी जब जुहेब की आवाज दरवाजे से आई थी। राबी ने कोई भी जवाब दिए बगैर मेरी गुड़िया पर दिल में गुदगुदी महसूस की थी। वो इन्हें देखकर महज मुस्कुराई थी। क्या बन रहा है भई? बहुत भूख लगी है। जुहेब डाइनिंग की चेयर खींच कर बैठ गया था। अचार, गोश्त और मटन पुलाव। राबी ने चावल दम पर लगाते हुए बताया था। वाओ, मजेदार, ये दोनों चीजें मेरी मरगूब हैं। जुहेब जोश से बोला था। वो आपको याद नहीं आती? रामी ने सामने बैठकर जुहेब की आंखों में देखकर पूछा था। तुम्हें मैं जिंदा लगता हूँ गुड़िया? मैं दफन हो गया हूँ इसके साथ ही। बस अल्लाह की दी हुई उम्र काट रहा हूँ। वो उदास सा बोला था। ऐसा मत कहें। हो सकता है अल्लाह ने आपको ये सांसें इसलिए दे रखी हों क्योंकि कोई और आपको सोचकर जी रहा हो। राबी बिना पलक झपकाए न डर सी बोली थी। मेरा बच्चा जिंदा होता तो शायद तुम्हारी बात मान लेता गुड़िया। जुहेब उठकर जाने के लिए मुड़ा था। मैं बेबस हूँ जुहेब, राबी कहकर दूसरी तरफ मुंह करके बज़ाहिर काम में मसरूफ हो गई थी। राबी का जुहेब के साथ भाई का लफ्ज तलब करना जुहेब को किसी बड़े तूफान का पेशी खैमा लगा था। वो जल्दी से अपने कमरे में आया था। वो जो अपना सारो कारोबार दुबई से पाकिस्तान शिफ्ट करके अब यहाँ कुछ दिन रहने आया था, इस अनजानी सूरत हाल से परेशान हाल सर पकड़ कर बैठ गया था। इसे राबी से इस कदर बेबाक इजहार की बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। रात का खाना बहुत अच्छे माहौल में खाया गया था। जुहेब और वकार एक ही कमरे में सो रहे थे। शफीक साहब ने जुहेब को अब यहीं रहने की सख्ती से तकीद की थी और अपनी नाराजगी की धमकी दी थी। जुहेब सुबह का नाश्ता करके अब बाइक निकाल कर अपने लिए एक गाड़ी देखने शोरूम जा रहा था, जबकि वकार और शफीक साहब फैक्ट्री जा चुके थे। जुहेब बेटा, राबी को बालों की कटिंग करवानी है। थोड़ी आगे जाकर एक पार्लर है, इसे वहां उतार देना। जुहेब जितना इस लड़की से दूर रहना चाहता था, वक्त उतना ही इसे नजदीक कर रहा था। इससे पहले कि वो कोई जवाब देता, राबी बड़ी सी चादर लिए इसके पीछे बैठ चुकी थी। अम्मू अंदर जा चुकी थी। जहां रुकना हुआ बताना गुड़िया, जुहेब ने हमेशा की तरह नरमी से कहा था। जी जुहेब। राबी ने अपना हाथ कंधे से हटाकर जुहेब की कमर पर रख कर कहा था। जुहेब की धड़कन बेतरतीब हुई थी। जा बजा पार्लर आ रहे थे मगर राबी आंखें बंद किए पुरसुकून सी जुहेब के कंधे पर सर रखे बैठी हुई थी। कहाँ उतरना है तुमने गुड़िया? मैं लेट हो रहा हूँ। जुहेब ने तंग आकर बाइक एक साइड पर लगा कर निस्बतन गुस्से से कहा था। जहाँ आप वहाँ मैं। कहीं नहीं उतरना मैंने जुहेब। एक बार आपको अलग होने दिया मैंने खुद से। अब बस मौत ही मुझे आपसे अलग कर सकती है। सुना आपने जुहेब? राबी उतर कर इसके रूबरू खड़ी होकर बरहम होते हुए बोली थी। ये क्या बकवास है राबी? आज शायद पहली बार जुहेब ने राबी को गुड़िया की जगह राबी कहा था। ये बकवास नहीं है, ये मोहब्बत है जुहेब, जो मेरे दिल ने सिर्फ आपसे की है। ये मेरे बस में नहीं है, मुझे अपना लें। मैंने टूट कर आपसे मोहब्बत की है, मुझे अपने पैरों की धूल बना लें, मगर खुद से अलग मत करें। वो करीब आते हुए जुनूनी अंदाज में बोली थी, जिस पर जुहेब ने इसे खड़ा छोड़कर बाइक स्टार्ट करके आगे बढ़ा ली थी। राबी ने मुस्कुराकर जाते हुए जुहेब को देखा था, जो कुछ दूर जाकर बेबसा वापिस आया था। इसने बाइक रोक दी थी। राबी ने इसकी कमर के गिर्द बाजू हाइल करते हुए इसे आई लव यू कहा था। जुहेब ने महज लंबी सांस खींचकर बाइक शोरूम की तरफ ली थी। अस्सलाम वालेकुम माँ। हादी ने माँ के गिर्द बाजू हुमाइल करते इनका माथा चूमा था। वालेकुम अस्सलाम बेटा, आज बहुत खुश लग रहा है मेरा बेटा। लगता है कोई डील फाइनल हुई है जो बहुत अहम है हादी इंडस्ट्रीज के लिए। नहीं माँ, ऐसी डील फाइनल हुई है जो हादी के लिए बहुत ज्यादा अहम थी। माँ, हादी ने जिस लड़की को दिलो जान से चाहा था, इसने हाँ कर दी है। आप बस मेरी शादी की तैयारियां करें। हादी बिना पंख के बस उड़ रहा था। सबिहा बेगम का रंग भी इसी हिसाब से उड़ा था। कौन? वो संजीदा हुई थी। माँ, वो मेरी सेक्रेटरी उम्मे हानी।
आखिर वो वही हुआ था जिसका डर था। सबिहा बेगम ने आज जिंदगी में पहली बार हादी को थप्पड़ रसीद किया था, जो हादी के हर सवाल का जवाब था। वो चुपचाप कमरे से बाहर आ गया था, गाड़ी बेमकसद सड़कों पर दौड़ाता हुआ। वो सिगरेट की 2 डब्बियां फूंक चुका था। इसकी हर पल जान देती माँ को इसकी जिंदगी के इतने अहम इंतखाब पर एतराज होगा, ये इसके वहमो गुमान में भी नहीं था। वक्त देखा जो कि ऑफिस से छुट्टी का था, वो हानि को पूरी बात बताकर अपने साथ की यकीन दहानी करवाना चाहता था। वो ऑफिस पहुंचा तो आबिद ने साहब ने इन्हें हानि का इस्तीफा थमा दिया था, जबकि सबिहा बेगम अपने ऑफिस में बैठकर तमाम बिजनेस की फाइल्स मंगवा कर इनकी वर्क गर्दानी कर रही थी। ये सब हानि से जबरन करवाया गया था, हादी ये जान चुका था। हादी की मोहब्बत की कली खिलने से पहले ही मसल कर फेंक दी गई थी। आज पूरा हफ्ता हो गया था हानि को ऑफिस से फारिग किए। सबिहा बेगम ने एक तजर्बाकार 40 साला एक खातून को हादी की सेक्रेटरी मुकर्रर किया था, जो अपने काम में माहिर थी। वो तमाम अमूर हानि से भी ज्यादा अच्छे अंदाज से अदा कर रही थी। ऑफिस के किसी भी मामले पर हानि के जाने से कोई फर्क नहीं पड़ा था। हाँ, मगर हादी के दिल के मामलात बहुत खराब जा रहे थे। इसने सिगरेट का इस्तेमाल हद से ज्यादा कर दिया था। हानि के लालची घर वालों का ख्याल इसे अलग से परेशान किए रखता। सबिहा बेगम के साथ वो अब भी पहले की तरह मोहब्बत से ही मिलता। वो हादी की इस पसंद को बहुत मामूली ले रही थी, जो कोई भी आने वाली औरत हो सकती थी। इनके नजदीक हानि महज हादी के किसी कमजोर लम्हे की पैदावार थी, जैसे वो मोहब्बत समझा था। उन्होंने हानि को एक लालची और बदकिरदार लड़की समझा था, जिसने इनके जवान खूबसूरत बेटे को अपनी जवानी में मदहोश करके फंसाया था, जिसे हादी बहुत जल्द भूल जाता। वक्त तेजी से गुजर रहा था। आज हानि को गए महीना हुआ था। हादी का जख्म आज भी पहले दिन की तरह ताजा था। आखिर दिल के हाथों तंग आकर हादी हानि के दरवाजे पर आया था। दरवाजा मामी ने खोला था, जो हादी को देखकर बहुत खुश हुई थी और इसे फौरन अंदर आने को कहा था। हानि बच्चों को पढ़ाकर अब अपने कमरे में सुस्ताने लेटी थी, जब इसके कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज आई थी। राजू, सोने दो, नहीं है तुम्हारी गेंद इधर। हानि ने बिना देखे मामी के बेटे की सरजनिश की थी। हादी मेरी जान। अब फिर से दरवाजा बंद होने की आवाज आई थी। हानि मेरी जान। हादी हानि की चारपाई पर बैठकर इसके चेहरे पर आई लटों को हटाकर बेचैन सा बोला था। हानि ने इसका हाथ झटक कर दरवाजे की तरफ दौड़ लगाई थी, जो कि मामी ने बाहर से बंद कर रखा था। आप यहाँ? हानि हाँफती हुई अपने गिर्द अपना दुपट्टा घुमाती बोली थी। इसकी टांगें कांप रही थी। प्लीज मुझसे डरो मत, मेरा ऐसा वैसा कोई इरादा नहीं है। हानि मेरी जान, बस तुम्हें देखने आया था, तुम्हें बताने आया था मेरा इंतजार करना। तुम घर से कहीं काम पर मत जाना, तुम मेरी अमानत हो। तुम्हारी मामी से कहा है, हर माह इनको रकम मिल जाया करेगी। बस तुम्हें घर पर सुकून से रहने दें, इतनी सी गुजारिश करने आया हूँ। मोम को मना लूंगा मैं, तब तक तुम सिर्फ मेरी रहना। हादी किसी बच्चे की तरह दरवाजे के पास सहमी बैठी हानि के पास आलती पालती मार कर भीगे हुए लहजे में बोल रहा था। तुमसे दस्तबरदारी मेरे बस में नहीं है मेरी जान। मैंने तुमसे इश्क किया है हानि, सिर्फ मेरी रहना। वो हानि को एक तरफ होने का इशारा करके अब मामी को दरवाजा खोलने का कह रहा था, जिसने इस मुलाकात के 20,000 लिए थे। हानि हैरान परेशान अपने बेमोल होने पर मामी के बारे में सोच रही थी, जिसे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ा था कि हादी इस रकम के बदले इस बंद कमरे में इसके साथ किस हद तक जा सकता था। तजलील से हानि की आंखें लाल हुई थी। हादी इसके चेहरे को हल्के से छूकर आंखें मसलता कमरे से बाहर आ गया था। ये वो बिजनेस टाइकून हादी तो बिल्कुल नहीं था जिसे पूरी दुनिया जानती थी। ये एक टूटा हुआ इंसान था, जिसका दिल बुरी तरह जख्मी था, जिसकी जिंदगी का मकसद बस इसके मरहम की तलाश थी। जी तो नाजरीन, ये नावल हसद बेसबब कंप्लीट नावल का पार्ट आपको कैसा लगा? अगला पार्ट इंशाल्लाह कल अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आज की एपिसोड आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।